हजरात, नवा पारा सूरह आराफ आयत नंबर 116 से लेकर 126 तक ये लंबा वाकया है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिरऔन के जादूगरों का जो है एक मुनाजिरा चलता। फिरऔन जो है जादूगरों को सबको बुलाता। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की दावत देते और मौजिज़ात अल्लाह की तरफ से करामतें बताते, तो वो लोग क्या समझते थे कि ये जादू कर रहा है, तो इसका मैं भी करा तुम बोलकर क्या है जितने भी आसपास गवाह है पूरे जगह से क्या है जादूगरों को बुलाया। इस आयत में क्या है मुफस्सिरीन लिखते हैं तकरीबन 70,000 जादूगरों को बुलाया उसने। फिरौन कहा कि सब जादूगर एक तरफ है, मूसा अलैहिस्सलाम एक तरफ है, ये खेल है। और कहा कि तुम्हारा जादू टैलेंट जो भी है वो बताओ, सामने रखो। कि कोई रस्सियां ला लिया था, कोई छोटे छोटे काड़ियां ला लिया था, सबने लाकर क्या है फिरौन के सामने ऐसा फेंक दिए, तो सब क्या है सांप के शक्ल में बन गए। पूरे सांप बनकर क्या है छोटे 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 सांपा बनकर मूसा के पास जा रहे हैं। ये देखो तू बोल रहा कि हम मौजिजा दिखाएंगे, ये देखो मेरे जादूगरान भी क्या है मौजिजा दिखाए। अब मूसा अलैहिस्सलाम क्या है देखकर डर गए, क्या करना मैं, अल्लाह तू ही मेरा मददगार। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वहयना इला मूसा अन अलक़ि असा फइज़ा हिय तलक़फ़ु मा यफ़िकून। अरे मूसा डरना को, तेरे हाथ में जो लकड़ी है आसा उसको तू सामने डाल दे। उनके हाथ में का आसा क्या है नीचे डाल दिए, तो ये बड़ा अजदहा बनकर क्या है वो जादूगरों के पूरे सांपों को क्या है निगल लिया। अब जादूगरों को क्या है डर पैदा हो गया, तो उनको जादू क्या चीज है मालूम, उनको मूसा क्या करे वो जादू नहीं उनको मालूम हो गया। अब पूरे जादूगर डर गए, अरे क्या है इतना बड़ा ये हो गया, तो हमें करते सो जादू उन्होंने करते सो मौजिजा, पूरे डर गए। फवक़ल हक़ व बतल मा कानू यअमलून, हक क्या है जाहिर हो गया, बातिल मिट गया, बातिल मिट गया, हक सामने आ गया। अब क्या करे फग़ुलिबू हुनालिक वन्क़लबू साग़िरीन, सबके सब क्या है जलील हो गए दरबार में, सबके सब जलील हो गए। और फौरन क्या करती मालूम, पूरे जितने भी जादूगर आए थे वो सब क्या है वउल्क़ियस सहरतु साजिदीन, सबके सब क्या है सजदा करने लगते हैं। अल्लाह अकबर, पूरे सजदा कर दी। क्यों बोले तो उनके दिल को मालूम हो गया कि हम करे तो जादू, वो लोग करे तो अल्लाह के तरफ से। अब क्या करती, चुपता नहीं, हक सामने आ गया। अब फौरन क्या करती वउल्क़ियस सहरतु साजिदीन, पूरे जादूगर क्या है सजदा कर दी। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये सजदा करे तो उन सब की जिंदगियां क्या है बदल गए। अल्लाह अकबर, ये एक सजदा उन्होंने अल्लाह के लिए किया तो अल्लाह ताला उनके पिछले के सारे गुनाहों को माफ कर दिया, और ये एक सजदा करने से अल्लाह ताला उनको बख्श दिया। और ये एक सजदा शैतान ने किया तो क्या हो गया, मलून हो गए। मेरे भाइयों हमारे कितने सजदे चले जाते हैं याद कर ले। सजदा अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंदीदा इबादत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब तुम दुआ करो तो अल्लाह तबारक व तआला से सजदे की हालत में करो, इसलिए कि बहुत जल्द दुआ कबूल होती है। वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ़लिहून, ये सजदे ये इबादतें ये जितने भी हैं ये अल्लाह तबारक व तआला के हक हैं ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सजदा करे, अब उठे, उठकर क्या बोले क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, हम रब पर ईमान लाते हैं। अल्लाह अकबर, हम रब पर ईमान लाते हैं। फिरऔन और फिरौन के लोग क्या समझते थे, तुझे फिरौन को रब समझती है तो इनको तो तुम्हें अपनी मानती है, तो बोले तो नहीं इतना खुला देखे बाद फिर उसको कैसे रब मानती है हमें। रब्बी मूसा व हारून, मूसा और हारून के रब पर हम ईमान ले, तो फिरौन के ऊपर नहीं हम ईमान ले। तो अब तक क्या है उन बोले सरकार सुने उसे से रब माने, उन कैसा बोले वैसा करे, लेकिन हक सामने आने के बाद हमें पीछे नहीं हटते। हमें वो रब पर ईमान लाए जो मूसा और हारून का है। तब गुस्सा आया, इसे चुपके छोड़ता जाए, बुला भेजा सुनो।
قال آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها وسوف تعلمون. اصل میں فرعون کا پلان تھا کہ وہ موسیٰ کو اور موسیٰ پر ایمان لانے والوں کو سب کو جو ہے گاؤں سے بھگا دینا، لیکن کیا نہیں کر سکتا. کیا کرے معلوم؟ میں تمہارے کو ضرور سزا دیتا ہوں. کیسی سزا؟ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. فرعون نے حکم دیا کہ وہ جتنے بھی جادوگر میرے طرف سے آپ ہو موسیٰ کی طرف پلٹ جاتی، ان کو تمہیں ایسی سزا دینا، ان کا سیدھا ہاتھ کاٹ ڈالے تو دامیں ہاتھ کاٹ ڈالنا، اگر ان کا دامیں ہاتھ کاٹ ڈالے تو پیر کاٹ دینا. اپوزٹ، سیدھا ہاتھ کاٹ دیے تو داموں پیر کاٹ دینا، داموں ہاتھ کاٹ دیے تو پھر سیدھا پیر کاٹ دینا. اپوزٹ چاہے تمہیں ان کے ہاتھوں پوا کر ڈالو. اتنا سے نہیں، ثم لأصلبنکم، ان کو سولی پر بھی لٹکا دو. اللہ اکبر. میرے بھائیو، ایمان کیسی چیز ہے دیکھو. واقعی ہو گیا ہے، مار ڈالتے ہیں، چھوڑتا تو نہیں. اب کیا بولتی معلوم؟ موت سامنے ہے تو بھی کیا بولتی؟ قالوا انا الی ربنا منقلبون. بے شک ہم سب اللہ کے پاس سے لوٹ کر جانے والے ہیں. اللہ اکبر. دل میں کتنا اللہ پر ایمان ہے تو وہ زبان سے بات آنا. سامنے دشمن ہے بولے تو بات نہیں آتے. موت ہے سامنے بولے تو کیا بولتی؟ ہم سب اللہ کے پاس لوٹنے والے ہیں. دیکھیے یہ تینوں معنی ایک طرح کے آتے ہیں. انا الی ربنا منقلبون. سفر میں کیا دعا پڑھتے ہیں ہم لوگ؟ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. سفر سلامت رہا تو الحمدللہ اللہ حفاظت کر لیا، اللہ حادثات سے بچایا. اگر حادثے میں چاہے کچھ اور ہو گیا، ایک نہ ایک دن جانا ہی ہے. ایمان پر چلے جاتی. دعا پڑھ کر اللہ کو یاد کر کے سفر کرے، اللہ سفر آسان کرا تو الحمدللہ، ورنہ کیا ہے ایمان کی حالت میں اللہ کے پاس پہنچتی. میرے نیک بندے کیا بولتے ہیں ان کے زبان سے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ آیت کا معنی بھی وہی، بے شک ہم سب اللہ ہی کے ہیں، ہم سب کو اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. تو ان کو ہاتھوں پیروں کاٹنے کے بعد، ان کو سولی پر چڑھانے کا ڈکلیئر ہونے کے بعد بھی ان کے زبان سے کیا بات آتی ہے؟ ہم سب اللہ کے پاس ہیں. ٹھیک ہے، کیا کرنا ہے کر لے، ہمیں تو واپس آنے والے نہیں، ایمان سے پھرنے والے نہیں، جو کرنا ہے وہ کر. اس کے بعد فرماتے ہیں وَمَا تَنْقِمُ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِآيَاتِ رَبِّنَا لَمَّا جَاءَتْنَا. کیا غلط کرے ہمیں؟ کیا غلط کری وہ تو ہم کو سزا دیتا تو؟ وہ ایک اللہ کو مانی بولتا اس کو، اس سے بڑی غلطی تو نہیں کرے. اللہ اکبر. دعا کرتی ہے اللہ تعالیٰ سے ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے ہمارے رب، ہمارے اندر صبر کی بارش برسا، ہمارے اوپر ہماری زندگیوں میں صبر کی بارش برسا، وتوفنا مسلمین، اور ہماری موت اسلام کی حالت میں نصیب فرما. ہمیں مرے تو اسلام کی حالت میں مرے، ایمان کی حالت میں مرے. مسئلہ یہاں جان بچانے کا نہیں تھا، مسئلہ یہاں ایمان بچانے کا تھا. اللہ اکبر. جان تو گھر بیٹھے بھی چلے جاتی، موت گھر بیٹھے بھی آتی، موت کہیں بھی چھپا آتی. جان کو بچانا ان کا مقصد نہیں تھا، ایمان کو بچانا ان کا مقصد تھا. ایک مرتبہ ایسا ہی واقعہ تھا. حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ایمان کی دعوت دیتے تھے تو کیا ہے کفار مشرکین وہ سب کیا ہے ان کو پکڑ لیے، قید کر لیے. اب سولی پر چڑھانے والے ہیں، تجھے پھانسی دینے والے ہیں، تیری آخری خواہش کیا تو ہے تو بتا. آج کل جو سسٹم چل رہا ہے وہ لوگ بھی حدیثاں پر ہی چلتے ہیں. جو بھی حکومتیں پھانسی دینے والے کیا بولتی؟ تیری آخری خواہش کیا ہے کہ بول، وہ کرتی بول کو بولتی پھانسی دینے والے کو. یہ اب کا نہیں ہے، یہ صحابہ کے زمانے سے یہ لوگ بھی اسی پر چل رہے ہیں. خبیب کو بولے کہ کیا ہے تیری آخری خواہش؟ کیا بولتی معلوم؟ مجھے 2 رکعت نفل پڑھنے کو موقع دے. اللہ اکبر. 2 رکعت نفل پڑھ گا. گئے جلدی جلدی وضو کر لیا حصہ سے ہلکا سے، اور جا کر مختصر 2 رکعت نماز پڑھ لیے. لٹکنا ہے. اور کیا بولتے معلوم خبیب؟ میں نماز کو موت کی ڈر سے لمبی کر سکتا تھا، لیکن مجھے تمہارا ڈر نہیں. یہاں اس کا ہے کہ وہ تو تھوڑی دیر میں وہاں جانے والا ہوں، میں اس کے پاس پہنچنے والا ہوں، میں اس کو کیا جواب دوں؟ دنیا میں جان بچانے کے وقت سے تم کو ڈرتا، تم کیسا جان نکال لاتے؟ وہاں میں کیا منہ بتاؤں اللہ کو؟ مجھے موت کا ڈر نہیں ہے. چلو سولی پر چلا دیں. ایسے ایسے
कुर्बानियां दी है सहाबा इकराम, जानों की कुर्बानियां, क्या वास्ते? ईमान को बचाने के वास्ते। तो मोहतरम हजरत, ये वाकई से पता चलता है कि जादू वो जमाने में था, अब कौन करती है कि मालूम नहीं। लोग हम परेशान हैं, जादू हुआ, वो हुआ, उनके अल्लाह आलम, बोल सकते नहीं। इस वक्त से उसका इलाज भी है, कुरान में आयतुल कुर्सी पढ़ लो शैतान भाग जाएगा, सूरह फातिहा पढ़ लो, दम कर लो, उतर जाएगा। अजान दो, किसी के जिस्म में कुछ शैतान का वसवसा हुआ, अजान देने से शैतान क्या करता? पैराम पीछे लगा को भागता। ये सब छोटे छोटे हैं, वो उसको क्या बड़ा करने के लिए बड़े उनके पास जाना, इनके पास जाना, मौलवी साहब का जात बैठना, और उन्होंने क्या किया, अलग आधा कुरान पढ़ दो, दम करना, ये सब क्या भी नहीं। पढ़ते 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 रहे तो, नमाज पढ़ते रहे तो, दुआ करते रहे तो, ये जो दुआएं आए तुम ये पढ़ते रहे तो, दम करते रहे तो क्या होता? आहिस्ता आहिस्ता शैतान का वसवसा उतर जाता। इसलिए कोई नहीं, ये इलाज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू हुआ, उन पर भी जादू हुआ। कैसा जादू? दिमाग पर असर पड़ा, सेहत पर असर पड़ा, जिस्म पर असर पड़ा, निगाह पड़ जाते थे, कमजोर हो जाते थे, बीवियां देखकर डर जाते थे, आने आने कई को ऐसा हो जाती है, अल्लाह के नबी तुम्हें बोलो। दिमाग पर असर पड़ा था, जादू करे थे तो कैसा? क्या तो काम नहीं करे तो भी करे सरकार, नहीं करे तो करे सरकार, एक बीवी के पास गया था, एक बीवी के पास नहीं गए सरकार, ऐसा दिमाग कमजोर हो गया था। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्ते के जरिए से वो दो सूरतों को क्यों उतारा मालूम? ये चीजा खत्म होने के वास्ते। कौन से दो सूरत हो बोल सकते? कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास। मेरे भाइयों, कुरान सब कुछ है, पहले पढ़ना, हम लोग समझना क्या चीज है उसमें, छुप कर क्या है वो देखना। 5 रुपए का पेपर क्या है, एक लाइन भी छुपे नहीं सर का पढ़ते, क्या है आज, क्या या नाटक इसमें बोलो। अल्लाह का कलाम बरसों से उतरा, क़यामत तक रहता, और भी समझ कर पढ़ना बोलने की फिक्र नहीं करता। कुरान को तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ समझ कर पढ़ो। मसाइल नहीं मालूम है तो उलमा को पूछो, इंशाअल्लाह सारे रास्ते आसान हो जाएंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करने की तौफीक अता फरमाए, नमाज़ों की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाक़िअ दावा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।